पारा नंबर 18 सूरह अन्नूर आयत नंबर 33। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलयस्तफ़िफ़ी और ज़रूर पाक दामनी इख्तियार करे अल्लज़ीना वो जो ला यजिदूना नहीं वो पाते वुसअत निकाहन निकाह की, जो निकाह नहीं कर सकते अब तक, उनको चाहिए कि वो पाक दामनी इख्तियार करें। हत्ता यहाँ तक कि युगनियाहुम गनी कर दे उन्हें अल्लाह मिन फ़ज़लिही अपने फ़ज़ल से, यानी अल्लाह उन्हें गनी कर दे। गनी कर देगा तो वो निकाह की उनको वसअत हो जाएगी, निकाह कर लेंगे। जब तक कि अल्लाह ताला उन्हें अपने फ़ज़ल से गनी ना कर दे तब तक उन्हें चाहिए कि वो पाक दामनी इख्तियार करें। वल्लज़ीना और वो जो यब्तगूना चाहते हों अल किताबा आज़ादी की तहरीर मिम्मा उसमें से जिनके मलकत मालिक है ऐमानुकुम दाएं हाथ तुम्हारे फ़कातिबूहुम तो मुकातबत कर लो उनसे इन अगर अलिम तुम जानो तुम फ़ीहिम उनमें खैरन कोई भलाई व आतूहुम और दो उन्हें मिम्माली माल से अल्लाह के अल्लज़ी वो जो आताकुम उसने दिया तुम्हें वला और ना तुकरेहू तुम मजबूर करो फ़तायातिकुम अपनी बांदियों को अलल बिगाई बदकारी पर इन अगर अरदना वो चाहें तहस्सुनन पाक दामनी लितब्तगू ताकि तुम तलाश करो अरदा सामान अलहयाती ज़िंदगी का अद्दुनिया दुनिया की वमन और जो कोई युकरिहुन्ना मजबूर करेगा उन्हें फ़इन्नल्लाह तो बेशक अल्लाह मिन बादी बाद इकराहिहिन्ना उनको मजबूर करने के गफ़ूरुन बहुत बख्शने वाला रहीम निहायत रहम करने वाला है। ये बहुत बड़ी आयत है, इसमें दो तीन बातें कही गई हैं अलग अलग एक ही आयत में। और वो जो निकाह की वसअत नहीं रखते, यानी उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो महर की अदा कर सके, वो पाक दामनी के साथ रहें, यानी कि वो पाक दामन रहें, कोई गलत काम ना करे, ज़िना से दूर रहें, यहाँ तक कि अल्लाह अपने फ़ज़ल से उन्हें बेनियाज कर दे। यानी जब तक अल्लाह उन्हें इतना माल ना दे दे कि वो शादी कर लें, जब तक वो अपने आप की पाक दामनी इख्तियार करें। फिर ये एक बात हो गई। फिर दूसरी बात, तुम्हारी मिल्कियत के ग़ुलाम बांदियों में से जो मुकातिबत का मुआहिदा करना चाहें, अगर उनमें भलाई देखो तो उनसे मुकातबत का मुआहिदा कर लिया करो। अब ये क्या होता है अभी हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और मुसलमानों, अल्लाह ने तुम्हें जो माल दे रखा है उसमें से ऐसे ग़ुलाम बांदियों को भी दिया करो और अपने बांदियों को दुनियावी ज़िंदगी फ़ायदों के लिए बदकारी पर मजबूर ना करो। अब ये तीसरी बात है, जबकि वो पाक दामनी चाहती हों। और जो कोई इन्हें मजबूर करेगा तो उनको मजबूर करने के बाद अल्लाह उन बांदियों को बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है। पहली बात जो कही गई है वो है, और वो जो निकाह की वसअत नहीं रखते वो पाक दामनी के साथ रहें। यानी अगर किसी के पास महर देने के लिए माल नहीं तो वो पाक दामनी इख्तियार करे, यानी ज़िना से दूर रहे जो कबीरा गुनाह है। अगर कंट्रोल नहीं कर सकता ख़ुद को तो रोज़े रखे। अगर कोई शख्स निकाह करने की कुदरत रखता हो तो उसे निकाह कर लेना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ए नौजवानों, तुम में से जो शख्स निकाह की ताकत रखता हो उसे निकाह कर लेना चाहिए। निकाह नज़र को नीची रखने वाला, शर्मगाह को बचाने वाला है, और जिसे ताकत ना हो वो लाजमी तौर पर रोज़े रखे। आपने फरमाया, ज़्यादा औलाद जिससे होने की उम्मीद हो उससे निकाह करो ताकि नस्ल आगे बढ़े। मैं तुम्हारे साथ दूसरी उम्मतों पर फ़ख्र करने वाला हूँ अपनी ज़्यादा तादाद की वजह से। अगर निकाह करने वाले मिस्कीन भी होंगे तो अल्लाह उन्हें अपने फ़ज़ल से गनी कर देगा।
مالدار کر دے گا، چاہے وہ آزاد ہو یا غلام ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے لوگوں پر اللہ کی مدد لازم ہے۔ پہلا، نکاح کرنے والا جو حرام سے بچنے کے لیے نکاح کرے۔ دوسرا، تحریر لکھ دینے والا غلام جس کی نیت ادائیگی کی ہو۔ اور تیسرا، وہ غازی جو اللہ کی راہ میں نکلا ہو۔ ان تینوں کی مدد اللہ تعالیٰ ضرور کرتے ہیں۔ اب یہ تو ایک بات ہو گئی جو اس آیت میں کہی گئی۔ دوسری بات ہے یہاں تک کہ اللہ اپنے فضل سے انہیں بے نیاز کر دے، یعنی انہی کی بات ہو رہی ہے کہ جب تک انتظار کرے، جب تک اللہ انہیں اپنے فضل نہ دے دے، یعنی جب تک اتنا مال نہ ہو جائے کہ وہ اپنا مہر ادا کر سکے، تب تک ایسے لوگوں کو انتظار کرنا چاہیے۔ پھر نیکسٹ بات جو ہے، اور تمہاری ملکیت کے غلام باندیوں میں سے جو مکاتبت کا معاہدہ کرنا چاہیں، اگر ان میں بھلائی دیکھو تو ان سے مکاتبت کا معاہدہ کر لیا کرو۔ یعنی غلاموں میں سے جو لکھا پڑھی کر کے، یعنی کچھ ایگریمنٹ کر کے آزاد ہونا چاہتے ہیں، ان سے ایگریمنٹ کر لو۔ بہت سارے غلام ایسے تھے نا، کچھ غلام آزاد ہونا چاہتے تھے، وہ کچھ ہنر جانتے تھے، تو وہ چاہتے تھے کہ ہم پیسہ کما کر اپنے مالک کو دے دیں اور آزاد ہو جائیں۔ فرمایا کہ اگر ان میں بھلائی دیکھو تو ان سے یہ معاہدہ کر لو، یعنی اگر ان میں سچائی اور امانت داری دیکھو تو ایسا کر لو، یعنی اگر وہ تمہیں کچھ رقم ادا کر دے تو انہیں آزاد کر دو۔ اور مسلمانوں، اللہ نے تمہیں جو مال دے رکھا ہے ان میں سے ایسے غلام باندیوں کو بھی دیا کرو، یعنی یہ غلام عورت بھی ہو سکتا ہے، مرد بھی ہو سکتا ہے۔ اور پھر مسلمانوں سے کہا کہ تمہیں جو اللہ نے پیسہ دیا ہے اس میں سے جب یہ اس طرح سے معاہدہ کرے تو ان کی مدد کرو، مالی مدد کرو، یعنی ان کی مدد کرو آزاد ہونے میں، یعنی اپنے غلام لونڈیوں پر بھی خرچ کرو، اور جو آزاد ہونا چاہتے ہوں اور پیسہ جمع کر کے آزادی چاہتے ہوں تو ان کے مال میں مدد کرو۔ زکوٰۃ غلام آزاد کروانے کے لیے بھی دینے کی اللہ نے اجازت دی ہے، یعنی زکوٰۃ جو ہے ہم ایسے بھی دے سکتے ہیں۔ اور اپنی باندیوں کو دنیاوی زندگی کا سر و سامان حاصل کرنے کے لیے بدکاری پر مجبور نہ کرو جبکہ وہ پاک دامنی چاہتی ہوں۔ اب یہ ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ کچھ منافقین جو تھے اپنی لونڈیوں سے زبردستی بدکاری کروا کر پیسہ کماتے تھے، اور وہ جو تھی پاک دامنی چاہتی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ ہم بدکاری کریں، تو فرمایا کہ انہیں گناہ کے لیے مجبور نہ کرو، اور جو کوئی انہیں مجبور کرے گا تو ان کو مجبور کرنے کے بعد اللہ باندیوں کو خوب بخشنے والا بڑا مہربان ہے۔ یعنی ان لونڈیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کوئی مجبور کیا گیا گناہ کا کام کرنے کے لیے جبکہ وہ پاک دامنی چاہتی ہوں تو اللہ ان کے گناہ کو معاف کر دے گا، انہیں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشنے والا ہے۔